السلام علیکم میں سعید خان تساں دے پے یوٹیوب چینل میٹھو ٹی وی تے دوستو ای ٹائم میں سبزی منڈی دے وچ آیا آلو دا بیجا گنن واسطے تے تساں ساڈے نال راسو ساڈے چینل کو سبسکرائب کرے سو ساڈی ویڈیو پوری دیکھ سو ساڈی حوصلہ افزائی کرے سو تے تساں ساڈے نال نال راسو تے اسا تو کوئی منڈی دی کھاونی اے تے ان وچ آلو دا بیجا چاونا ہوئی تو کو دکھے سو تے تساں ساڈے نال نال راسو दोस्तों ई टाइम में आलू का बीजा है इथु ही आ ते आलू का बीजा किदे ते ई टाइम में मोटरसाइकिल दा लड़ी रही है ते माशाल्लाह मंडी दा रेट बड़ा जबरदस्त सही सही है आलू दा थैला साकु मिल गई है महंगा सस्ता जो ही है ए आलू लहसुन ते इंशाल्लाह जड़ा है जबरदस्त सारी मंडी है शहर दी बहुत ही वड्डी है साज मंडी असं हूँ घर वास्ते सब्जी सुब्जी गिन चु आलू का बीज अस टाइम गिन चुके हैं इतना अस निकलने वाले हैं थोड़ी देर तक अस वापस चले गए टाइम से प्याज ते दोस्तों ये टाइम फ्रूट हैं दे पे सारा मौसमी ते ग्रेट फ्रूट भी पिए परले पास ओ सामने ते ते अंगूर भी पिए सेब भी पिए अनार भी पिए हर शे दोस्तों सामने गेट आ गए तो इंशाल्लाह असों इतु लेने पे वापस घर को तो ये टाइम सारी वीडियो जी तकरीबन पूरी थी पी है इंशाल्लाह कल आने वाले वक्त तो आपको नवी वीडियो दिखे सो उन टाइम तक असा को ज्यादा देसो अल्लाह हाफिज़।